बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम तख्ती नंबर 5 तनवीन की थी, जो हमने पिछली में तनवीन भी और हरूफ मुरक्कबात पढ़ाए थे, हम उनकी मशक पढ़ाएंगे। तनवीन में बाज़ लोग गुन्ना करते हैं, बाज़ इख्फ़ा करते हैं, लेकिन दुरुस्त यह है कि तनवीन में ना गुन्ना की जाए और ना उसमें इख्फ़ा की जाए, बल्कि उसमें गुन्ना आनी की जाए। यानी जो नून की हरकत है, हमज़ा नून ज़बर अन, तो अन में जितनी आवाज़ नाक में जाती है उतनी ही आवाज़ नाक में जाए, ना इख्फा की तरह और ना ही गुन्ना ज़मानी की तरह। मीम ज़बर मा, रा ज़बर रा, मरा, वाद, दो पेश गुन, मरादुन, आगे वफ, मराद, बा ज़बर बा, शीन ज़बर शा, बशा, रा दो ज़बर रन, बशरन, आगे वफ, बशरा, बशरन, आगे वफ, बशरा। अगर बच्चों को इस तख्ती के जो मश्क है उसको बताने से पहले आप सिर्फ 2 बातें समझा दे तो ये तख्ती में उन्हें वक़्फ़ करते हुए कभी मुश्किल पेश नहीं आएगी और ना ही कुरान करीम पढ़ते हुए उन्हें कभी मुश्किल पेश आएगी। वो 2 बातें, पहली बात यह है कि 2 ज़बर की तनवीन को हमेशा वक़्फ़ की हालत में अलिफ से बदलते हैं। जैसे बशरन 2 ज़बर की तनवीन है, इसको जब वक़्फ़ करेंगे तो बशरा, बशरा। इसी तरह दूसरी बात यह है कि जो गोलता होती है, लंबी ता नहीं, गोलता को वक़्फ़ की हालत में हा बनाते हैं। यानी जैसे बारारातिन, आगे वफ़, बाराराह, बाराराह। तो ये 2 बातें बच्चों को इस तख्ती शुरू करने से पहले समझानी चाहिए। बा ज़ेर बी, दाल ज़बर दा, बीदा, मीम दो ज़ेर मिन, बीदामिन, आगे वफ़, बीदम, लाम पेश लू, बा ज़बर बा, लूबा, दाल दो ज़बर दन, लूबदन, आगे वफ़, लूबदा, सीन पेश सू, रा पेश रू, सुरू, रा दो पेश रुन, सुरूरुन, आगे वफ़, सुरूर। इख्फा जिस तरह मरज़ुन हमने पढ़ा, इसको बाद लोग मरज़ुन पढ़ते हैं इख्फा करके। बशरन, बशरन, बिदमिन, लुबदन, सुरूरुन। और बाद लोग इसको मरज़ुन गुन्ना करके बशरन बिदमिन, चूँकि ये इब्तिदाई तख्तियों में से है और गुन्ना और इख्फा उसकी अलग से फिर बाद में बाकायदा मश्क है और उसकी एक तख्ती है। लिहाजा इस तख्ती में सिर्फ इस पर फोकस रखा जाए कि बच्चों को हरकात और तनवीन की पहचान हो जाए और हरकात और तनवीन की अदायगी उनकी दुरुस्त हो जाए। हमज़ा ज़बर अ, मीम ज़बर मा, अमा, दाल दो ज़बर दन, अमदन, आगे वफ़, अमदा, ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, क़बा, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, तबक़िन, आगे वफ़, तबक़, क़ाफ ज़बर क़ा, सीन ज़बर सा, क़सा, मीम दो पेश मुन, क़समुन, आगे वफ़, क़सम, मीम ज़बर मा, सीन ज़बर सा, मसा, दाल दो ज़ेर दिन, मसदिन, आगे वफ़, मसद, रा ज़बर रा, शीन ज़बर शा, रशा, दाल दो ज़बर दन, रशदन, आगे वफ़, रशदा, रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, रक़ा, बा ज़बर बा, रक़बा, ता दो ज़ेर तीन, रक़बतिन, आगे वफ़, रक़बह, फा ज़बर फा, लाम ज़बर ला, फला, काफ दो पेश कुन, फलकुन, आगे वफ़, फलक, आइन ज़ेर ई,
نون زبرنا عنا بادو زبربن عنبا اگه وف عنبا فا پیش فو را پیش رو فرو فرو شین دو زیر شین فروشین اگه وف فروش كاف بيشكو فا بيش فو كفو واو دو زبرون كفوا أجوف كفوا همزة زبر حا زبر حا دال دو زبردن يدال دو بيش دون أحد أجوف أحد نون پیش نو سین پیش سو نوسو کاف دو زیر کن نوسو کن اگه وف نوسوک لام زبر لا با زبر با لبا نون دو زبرنن لبنن اگه وف لبنا کاف زیر کی سین زبر سا کیسا فادو زبر فن كسفا أجوف كسفا عين زبر ع سين زبر سا عسى لام دو زل عسل أجوف عسل طا زبر قا با زبر با طبا قاف دو زبرقا طبقا أجوف طبقا قاف زبرقا تا زبرتا قتا را زبر قتر تا دو پیشتون قترتون قترتون اگوف قتره جيم زبر جا ميم زبر ما جمع لام دو پیشلون جمل اگوف جمل نون زبرنا سين زبر سا نسب بعدو زبربن نسبا اجوف نسبا سين زبر سا فا زبر فا سفا را زبر را سفر تادو پیشتون سفرتون اجوف سفره را پیش رو سين پیش سو رسو لام دو زيلين رسول اجوف رسل رسول اجوف رسل همزة زبر با زبر با أبا دال دو زبردن أبدا اجوف أبدا ضا پیش ضو فا پیش فو ظفو را دو زير ظفور اجوف ظفور جيم زبر جا نون زبرنا جنا فادو زبرفن جنفا اجوف جنفا عين زبرع لام زبل على قاف دو زرق علق اجوف علق ها پیش هو ميم زبر ما هما زا زبر زا همزة تا دو زيرتين همزة اجوف همزة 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 اجوف همزة همزة زبر ميم زبر ما أما را دو پیش أمر اجوف أمر همزة زبر ميم زبر ما أما دال دو زبردن أمدا أجوف أمدا غين زبر غا با زبر با غبا را زبر را غبر تا دو پیشتون غبرتون أجوف غبره لام زبر له ها زبرها لهب بعدو لها بعدو زير بن لهب أجوف لهب عين زبرع دال زبردا دا عدا دال دو زبردن عددا أجوف عددا كاف پیشکو تا پیشتو کوتو بعدو پیشبون
कुतुबुन आगे वफ कुतुब कुतुब फा ज़ेर फी हमज़ा ज़बर अ फ़िअ ता दो ज़ेर तीन फ़िअतिन आगे वफ फ़िअ काफ ज़बर का सीन ज़बर सा कसा बादो ज़बर बन कसबन आगे वफ कसबा قاف زبر ق سين زبر س قس ميم دو پیش من قسم आगे वफ قسم لام پیش لو ميم زبر ما لوما زا زبر زا لومزا تا دو زيرتين لومزتين आगे वफ لومزا شين زبر شا قا زبر قا شقا قا دو زبر طن شقاطا آगे وف شقاطا عين زبر ع ميم زبر ما عما لام دو پیش لون عمل آगे وف عمل جيم پیش جو دال پیش دو جودو را دو زير جدور جدور آगे وف جدور را زبر را غين زبر غا رغا بادو زبر بن رغبا آगे وف رغبا با زبر با را زبر را برا را زبر را برارا تا دو زيرتين برارات آगे وف برارا صاد پیش صو حا پیش حو صوحو فادو زبرفا صحفا آगे وف صحفا كاف زبر ك ذال زير ذي كذي بادو زبربا كذبا آगे وف كذبا حا زير حي جيم ألف زبر جا حجا بادو پیش بن حجاب آगे وف حجاب صاد زبر صا دال زبر دا صدا قاف زبر قا صدقا تا دو پیشتون صدقاتون آगे وف صدقه حا ألف زبر حا ميم زير مي حامي يا زبر يا حامية تا دو زبرتن حامية آगे وف حامية عين زبر ع ميم زبر ما عما دال دو زير دين عمد آगे وف عمد لا لام ألف زبر لا غين زير غي لاغي يا زبر يا لاغية تا دو زيرتين لاغية آगे وف لاغية واو زبر و را زبر را ورا قاف دو پیش قن ورق آगे وف ورق ورق قاف زبر قا لام زبر لا قلا ميم دو پیش من قلم آगे वफ قلم अब इसी तख्ती को हम रवा भी पढ़ेंगे और जब हिज्जे बच्चे दुरुस्त कर लेंगे तो उनकी रवा भी दुरुस्त हो जाएगी मरदुन मरद बशरन बशरा बिदमिन बिदम लुबदन लुबदा सुरूरुन सुरूर अमदन अमदा طبقin طبق قسم قسم مسد مسد رشدا رشدا رقبة رقبة فلك فلك عنبا عنبا فروش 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 كفوا كفوا أحد أحد نسوك نسوك لبنا لبنا كسفا كسفا عسل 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 طبقا طبقا قطرة قطرة جمل جمل نسبا نسبا سفرة سفرة همزة همزة أمر أمر أمدا أمدا غبرة غبرة لهب لهب
अददन अदद, कुतुबुन कुतुब, फ़िअतिन फ़िअह, कसबन कसब, क़समुन क़सम, लुमज़तिन लुमज़ह, शतक़न शतक़, अमलुन अमल, जुदुरिन जुदुर, रग़बन रग़ब, बररतिन बररह, सुहुफ़न सुहुफ़, कज़िबन कज़िब, हिजाबुन हिजाब, सदक़तुन सदक़ह, हामियतिन हामियतन हामियह, अमदिन अमद, लाग़ियतिन लाग़ियह, वरक़ुन वरक़, क़लमुन क़लम। इन दो तख्तियों में आपने बात नोट की होगी कि हमने हरकात को ज़र्रा बराबर भी नहीं खींचा। अगर हरकात के अंदर जो मजहूल कुरान करीम हम पढ़ते हैं या खींचने की जो हम गलती करते हैं वो यहाँ से ख़त्म होगी। अगर यहाँ से कंट्रोल हो गया तो फिर इंशाअल्लाह सारी ज़िंदगी ना हरकात को खींचने की गलती करेंगे और ना ही जो हरकात है उनको खींच कर माना कुछ से कुछ करेंगे।